गुड इवनिंग एंड वेलकम टू टुनाइट विद फरिया। भारतीय जासूस कुलभूषण यादव को सजाए मौत सुना दी गई। इम्प्लीमेंटेशन में क्या क्या मसाइल हो सकते हैं? लेट्स टेक अ लुक एट द हेडलाइंस टुनाइट। कुलभूषण यादव को मौत की सजा एक दहशतगर्द का मंतकी इंजाम है। कुलभूषण यादव के मुकदमे में इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए गए। कुलभूषण यादव की सजाए मौत पर भारतीय मीडिया का ववेला। रहनुमाओं की गुमशुदगी पर पीपल्स पार्टी ने एहतजाज की धमकी दे दी। क्या पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की गुमशुदगी में वफाकी हुकूमत मुलव्विस है? पूछेंगे पीपल्स पार्टी के वजीर ट्रांसपोर्ट नासिर हुसैन शाह से, दिफाई तज्जियाकार शाहिद लतीफ से, तज्जियाकार लियाकत शहवानी से और भारतीय तज्जियाकार कर्नल धनवीर सिंह से। एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू द शो। बहुत अहम डेवलपमेंट आज, भारत के रॉ के एजेंट कुलभूषण यादव को सजाए मौत पाकिस्तान ने सुना दी है। एक दहशतगर्द को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जा रहा है। बड़े अरसे से प्रेशर था, ये सवाल पूछा जा रहा था। हमने भी इस हवाले से जब 1 साल हुआ था कुलभूषण यादव की गिरफ्तारी को, यही सवाल उठाया था कि कहीं पाकिस्तान इसको बैक बर्नर पर तो नहीं डाल रहा। उस वक्त बलूचिस्तान की हुकूमत ने, उनके रिप्रेजेंटेटिव ने हमें ये कह के मुतमईन किया था कि आइंदा आने वाले कुछ महीनों में आप देख लेंगी कि ये मामला अपने मंतकी अंजाम को पहुंच जाएगा। लग ये रहा था कि पाकिस्तान में शायद किसी हद तक, किसी लेवल पर कोई कंफ्यूजन है ऑन सिविल एंड मिलिट्री लेवल एटलीस्ट कुलभूषण यादव के हवाले से, मगर आज की जो स्टेटमेंट है वो बहुत बड़ी है। और साथ ही साथ हमने देखा कि डिफेंस मिनिस्टर इन्वॉल्व नजर आए इस खबर को पहुंचाने में। जो ट्वीट थी वो ISPR की तरफ से आई, गिविंग अ मैसेज कि इकट्ठे ये डिसीजन लिया गया है। बहुत बड़ा डिसीजन था और खबर भी बहुत बड़ी थी। क्या कह रहा था कुलभूषण यादव अपनी जो उन्होंने एक्टिविटीज़ रखी पाकिस्तान में? लेट्स वॉच दैट। I have been directing various activities in Balochistan and Karachi at the behest of RAW and deteriorating law and order situation in Karachi. These activities have been of criminal nature. These have been of anti-national, terrorist, leading into the killing of or maiming of Pakistani citizens also. कुलभूषण यादव अपने तमाम संगीन जुराइम का खुद इतराफ़ कर चुका है। जिस वक्त कुलभूषण यादव को प्रेजेंट किया था मीडिया के आगे, उस वक्त DG ISPR ने इंडिया को वाज़ेह पैगाम दिया था कि वी हैव गॉट योर मंकी। मगर उसके बावजूद इंडियन मीडिया किसी भी तरीके से ये बात मानने को तैयार नहीं है। बार बार भारत में इस खबर से एक खिलबिली सी मची हुई तो नज़र आ ही रही है, मगर वावेला भी मचता हुआ नज़र आ रहा है। कुलभूषण यादव को बेगुनाह साबित करने के लिए इस मुकदमे को गैर कानूनी करार दिया जा रहा है। किस तरीके से भारतीय मीडिया इसको रिपोर्ट कराए, लेट्स वॉच दैट। इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है। पाकिस्तान में कुलभूषण जाधव, भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को मौत की सजा सुनाई गई है। पाकिस्तान ने कुलभूषण जाधव को रॉ का एजेंट बताया था और ऐसे तमाम आरोपों को भारत सरकार ने खारिज किया था और कुलभूषण जाधव को एक आम भारतीय नागरिक बताया था। पाकिस्तान में कुलभूषण जाधव को जब हिरासत में लिया गया था, उनसे पूछताछ की गई थी, उसका एक वीडियो भी सामने आया था। उसमें उन्होंने सीधे तौर पर ये कहा था कि वो रॉ के एजेंट नहीं है बल्कि इंडियन नेवी के वो ऑफिसर हैं और किसी भी तरह से जासूसी का कोई भी उन पर आरोप नहीं है। वो जासूसी करने के लिए वहां पर नहीं गए हुए हैं। लेकिन कुलभूषण यादव, the individual who had suddenly been arrested in Pakistan and then charged with espionage, is going to be given the death sentence. This is an absolute shocker because no due process has seemingly being followed in Pakistan. कुलभूषण यादव को पाकिस्तान के बलूचिस्तान से जासूसी के आरोप में गिरफ्तार करने का दावा किया गया था, जिसे भारत ने सिरे से खारिज कर दिया था। And I'll start with you, शाहिद लतीफ साहब। भारत बार बार ये बात अब कहता हुआ नजर आ रहा है कि ये ऐसे ही पकड़े गए हैं, ये अपने किसी काम से यहाँ पर आए थे। किस कदर गलत बयानी है इस स्टेटमेंट में? देखिए जी, भारत का रवैया जो है वो माजी का भी अगर आप देख लें
وہ تو صرف یہ نہیں کہ سچ بات کو جھٹلاتا ہے، وہ تو پاکستان کے ساتھ کے بارے میں جو کچھ پروپیگنڈا سال ہا سال سے کر رہا ہے اور یوں دنیا کو یہ قائل کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے کہ اصل میں دہشت گردی پاکستان کرواتا ہے، دہشت گرد ملک جو ہے وہ پاکستان ہے، جبکہ ہمارے پاس جو ہیں وہ ڈوزیئرز بھرے ہوئے ہیں اس چیز کے ساتھ کہ جو ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں، شواہد موجود ہیں، جس کے تحت بھارت جو ہے وہ پاکستان میں دہشت گردی کرواتا رہا، اس میں باقاعدہ ملوث ہے۔ اور جہاں تک کلبھوشن یادیو کا معاملہ ہے، یہ تو اس کو باقاعدہ جو ڈیو پروسیس آف لا ہے ہم نے فالو کیا۔ سب سے پہلے ایک بالکل انڈیپینڈنٹ میجسٹریٹ کی عدالت میں اس کو پیش کیا گیا، حالانکہ یہ ملٹری کسٹڈی میں تھا، مگر یہ تو میجسٹریٹ کی عدالت جو کہ ہمارے قانون کا تقاضا ہے وہاں اس کو بھیجا گیا تاکہ کوئی دباؤ والا معاملہ جو ہے وہ ہرگز نظر نہ آئے۔ تو ہم نے تو سٹارٹ ہی یہاں سے لیا، پھر اس کے ساتھ جو اعترافات اس شخص نے کیے، وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی اس کے اندر ویڈیوز بھی دکھائی گئیں، اس کے اندر ساری بات چیت کی گئی، وہ بھی ڈیو پروسیس آف لا کا حصہ تھی۔ اس کے ساتھ آپ یہ دیکھیے کہ ہم نے اس کے باوجود جلدی میں کوئی فیصلہ نہیں کیا، یہ شخص گو ملٹری کسٹڈی میں رہا، مگر سارا وقت آج تک جو ہم نے اس ساری چیز پر لگایا، تو ایک تو یہ کہ تاکہ اسٹیٹ کو کل کسی قسم کی تنقید جو ہے وہ نہ برداشت کرنی پڑے، اور پھر اس معاملے میں چھان بین اس حد تک کی جا سکے کہ جس کے تحت کل کوئی ایسی انگلی نہ اٹھے جس میں یہ کہا جائے کہ جی قانون کا یہ یا وہ تقاضا پورا نہیں کیا گیا۔ دیکھیں آرمی ایکٹ میں باقاعدہ 59 آرٹیکل جو ہے وہ ڈیل کرتا ہے ایسپیوناج اور سیبوٹاج کے معاملے سے، اور اس کے اندر آرمی کو یہ حق ہے کہ جس شخص نے اس کا ارتکاب کیا ہو اس کو باقاعدہ ایف جی سی ایم فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کے ذریعے اس کا مقدمہ جو ہے وہ چلایا جائے، اور اس کے اوپر جو میکسیمم سزا ہے وہ سزائے موت ہے، تو لہٰذا اس کا فیصلہ کیا جائے۔ تو اسی حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا، بٹ کوئکلی جو بھارت کا بار بار یہ کلیم ہے کہ ان کے آفیسر ایسے یہاں پر موجود تھے، آپ خود سرو کر چکے ہیں، جس کو بھی تھوڑا سا بھی ملٹری بیک گراؤنڈ کا پتہ ہو، کیا کسی آفیسر کے لیے یہ پاسبل ہے کہ وہ بھارتی آفیسر پاکستان میں آ کے رہنا شروع کر دے، یا پاکستانی آفیسر جا کے انڈیا میں رہنا شروع کر دے؟ وہاں تو جینوئن اگر کوئی کمٹمنٹ ہو تب بھی جانے کے لیے اتنا مسئلہ ہوتا ہے، تو یہ کس طریقے سے بھارت یہ کلیم کر رہا ہے کہ ایک اپنے کام سے ان کے آفیسر یہاں پہ اتنے سالوں سے رہ رہے تھے؟ از دیٹ ایون ریئلسٹک؟ نہیں جی، یہ تو دور دور تک اس کا حقیقت سے تعلق نہیں ہے۔ میں ساری عمر سرو کرتا رہا فوج کے اندر، اور جرت نہیں اور اجازت نہیں کہ میں غیر ملک میں، اور وہ بھی وردی پہنے ہوئے، میں حاضر سروس ایک دفتر ایک آفیسر ہوں، یہ تو خواب و خیال میں بھی نہیں آ سکتا کہ وہاں ایک حاضر سروس افسر کو باہر جا کر رہنے کی اجازت ملے۔ ہمیں بتایا جائے نا کہ حاضر سروس افسر جو ہے وہ پاکستان میں کیا کر رہا تھا، اس کی ڈیوٹی کیا تھی، سوائے ایمبیسی کے جہاں آپ پوسٹ کرتے ہیں باقاعدہ اٹیچیز کو، اس کے علاوہ آپ کو اجازت نہیں ہے کہ کوئی آفیسر اس طرح آ کے چھپ چھپا کر کوئی کام کرتا رہے جب تک وہ پکڑا نہ جائے۔ تو یہ بالکل پروپیگنڈا ہے، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ جھوٹ پر مبنی بھارت کی طرف سے ایک ایکسکیوز ہے، ایک بہانہ ہے جو دیا جا رہا ہے تاکہ دنیا کو بیوقوف بنایا جائے، اور یہی شور شرابہ آج بھارت نے اٹھا لیا ہے۔ ہم تو بالکل سامنے رکھ کر کہہ رہے ہیں کہ ہمارا جو ڈیو پروسیس آف لا ہے ہم نے اس کو فالو کیا ہے، اور ایک شخص ہر چیز کا اعتراف کر چکا ہے، پھر اتنا وقت ہم نے لیا ہے، یہ ساری چھان بین کی ہے، ہمارے پاس اعترافات بھی موجود ہیں، ہم نے ڈوزیئر جو ہیں اس کا بھی ڈوزیئر اس کے اندر شامل ہے جو ہم نے اقوام متحدہ کو دیا۔ تو اگر شکایت تھی، شکوہ تھا، تنقید تھی، تو اس وقت تک بھارت کہاں سویا ہوا تھا؟ پھر سامنے آتے۔ رائٹ، کرنل دھنویر سنگھ، تھینک یو ویری مچ فار بینگ آن دا پروگرام۔ کرنل صاحب، خود ہی پاکستان کو بار بار بھارت کہتا ہے کہ دہشت گردوں کے ساتھ سخت رویہ رکھیں، اب جب دہشت گرد کے ساتھ سخت رویہ کرنے جا رہے ہیں تو پھر بھارت کو اعتراض کیوں ہے؟ بھارت کو اس لیے اعتراض ہے کہ یہ جو ایکس نیول آفیسر ہے، یہ ریٹائرمنٹ کے بعد ایک کانٹریکٹر تھا چھا بہار میں جو انڈیا پورٹ ڈیولپ کر رہا ہے گوادر کے آگے ایران میں، وہاں پہ کانٹریکٹر تھا، اور اس کو پاکستان کی خفیہ ایجنسی نے اس کو اغوا کیا، اور یہی بات
ईरान ने भी भारत के पक्ष में बोली एक समय में। और दूसरी चीज कि इसको मिलिट्री कोर्ट में ट्राई किया गया। मिलिट्री कोर्ट जो है आप ही के मुल्क के अंदर सवालों के घेरे में रहे हैं। मिलिट्री कोर्ट के खिलाफ उनकी Colonel साहब, very respectfully, let me correct you, sir. मिलिट्री कोर्ट्स 2 साल से पाकिस्तान के टेररिज्म के मुकदमे लड़े हैं, कोई एक मुकदमा भी चैलेंज नहीं हुआ, कोई एक भी अपील में नहीं गया। ये पिछले 2 साल का रिकॉर्ड आपको बता रही हूँ। बाय द वे, ये उस मिलिट्री कोर्ट ने इसको ट्राई नहीं किया, सुननी पड़ेगी। ये मुकदमा उस मिलिट्री कोर्ट से हटके हुआ है। नहीं, उसने हरगिज नहीं किया। वो खास दहशतगर्दी के लिए बनाए गए, मगर इसका केस एक स्पेशल केस था। इससे हटके FGCM के लिए जो है वो तरतीब दिया गया एक ग्रुप, और उसने किया। करते रहिए। मैं आपको ये बोलना चाहूंगा कि मिलिट्री कोर्ट में उसको काउंसलर एक्सेस नहीं दी गई और उसको फेयर ट्रायल नहीं हुआ। इवन आपके जो पत्रकार लोग हैं उनको भी एक्सेस नहीं थी। इट वाज अ इन कैमरा ट्रायल और ये ह्यूमन राइट्स के टेनेंट्स के खिलाफ है। जो आपके जो असली आतंकवादी है, जो यूनाइटेड नेशन से जो डेजिग्नेटेड आतंकवादी हैं, मसूद अजहर और हाफिज सईद, उनके खिलाफ तो उनको तो आपने प्रिवेंटिव कस्टडी में और बड़े एतमाद के साथ रखा हुआ है। उनके खिलाफ कुछ कार्रवाई करें। ये बेचारा अपना बिजनेस कर रहा था। कर्नल सिंह, हाफिज सईद के हवाले से कंट्रोवर्सी पर हर कोई सवाल करता है, बट क्या हाफिज सईद कहीं पर रेड हैंडेड पकड़े गए हैं? क्या हाफिज सईद ने कहीं पर कॉन्फेस किया है? ये तो मैडम आपने अगवा कर लिया। आपकी जो खुफिया एजेंसी उसने अगवा किया। सर, अगर आप इजाजत दें कर्नल साहब, लेट्स लिसन टू हिम। आप अपने जो आपके फेलो साथी हैं, आपके कॉलीग हैं, लेट्स लिसन टू हिम। उन्होंने खुद ये बात कही है। लेट्स लिसन टू कलदफ। I have been directing various activities in Balochistan and Karachi at the behest of RAW and deteriorating law and order situation in Karachi. These activities have been of criminal nature. These have been of anti-national, terrorist, leading into the killing of or maiming of Pakistani citizens also. कर्नल साहब, हाँ, मैं आपको बता रहा हूँ, आपका ये जो वीडियो है, इसको जो एनालाइज हुआ है, फोरेंसिक एनालिसिस जो भी कोई भी कर सकता है, तो नॉर्मल जो भी कंप्यूटर जानता है, इसके अंदर 32 कट्स हैं। इट हैज बीन डॉक्टर्ड एट 32 प्लेसेस। तो ये अंडर कोर्जन आपने कोई स्टेटमेंट ले लिया है which has no meaning. तो इसको कोई मानता भी नहीं है, बिकॉज इट इज नॉट अ फेयर ट्रायल। इट इज इलीगल। इट इज इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड as an illegal activity. The state has forced that individual to make a statement like this. उसका जो facial expression है और जो वो बोल रहा है, they are not matching. And mind you, सर, आप किनेसिक्स की बात कर रहे हैं, किनेसिक्स की बात कर रहे हैं। We can have experts जो उसको एनालाइज कर सकते हैं, लेकिन this is right there at the video। ये बार-बार दिखाई गई। ये 1 साल मौजूद था। भारत इंटरनेशनल फोरम पे आवाज उठा सकता था इस हवाले से। आप तो मान ही नहीं रहे थे कि आपका एजेंट यहाँ पर मौजूद है। बट I'll come back to you कर्नल साहब। लेट मी ब्रिंग इन लियाकत शहवानी साहब। कुलभूषण यादव की जो सरगर्मियाँ थी पाकिस्तान में, उस हवाले से अब इंडिया का कहना ये है कि ये फेयर ट्रायल नहीं था। इज दैट अ फेयर क्लेम? देखिए, अगर फेयर ट्रायल नहीं था तो अभी तक इंडिया क्यों खामोश रहा? कर्नल साहब कुछ कह रहे हैं। जी सर। I have to go on your art channel. I have to go on your art channel. So I think I'm done with my statement. सर, अगर आप ये स्टेट ऑफ डिनायल है, ये उनका रवैया है। अच्छा, ये पहली दफा फरिया ये नहीं हुआ, कहीं एक चैनल पे वो अपना बात कहकर भाग जाते हैं। जवाब क्या है? इल्जाम लगाया, बात की और चले गए। कर्नल साहब, आप जवाब भी सुन लेना, वो साथी हैं हमारे। Are you there, कर्नल साहब? मैम, आपके चैनल आज चैनल है कॉलिंग मी, दे आर वांटिंग मी ऑन देयर प्रोग्राम। ओके, अगर आपने इतना बड़ा इल्जाम लगाया कि हमारा केस ठीक नहीं था, तो अगर उसके बारे में आप सुन लें। चलिए जी लियाकत शहवानी साहब। जी। देखिए, ये स्टेट ऑफ डिनाइल जो है एक माइंड सेट है, अटदर्मी की पॉलिसी है। इंडिया जो है इसी अटदर्मी से जब तक बाहर निकल नहीं आएगा, उस वक्त तक इन दो ममालिक के ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते हैं। इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने एक बहुत बड़े फोरम पे एक फंक्शन में कहा कि हमने 71 में ईस्ट पाकिस्तान को बांग्लादेश बनाने में हमने मदद फराम किया था, और उसने ओपन फोरम पे कहा। ये
اس تمام کو ماننے کے باوجود پھر یہ بہانے بازی بنانا کہ یہ پراپر اس کو ٹرائل کا حق نہیں دیا گیا یا یہ فیک ویڈیو ہے. اگر فیک ویڈیو ہے آپ پہلے کہاں تھے؟ اور اس ویڈیو میں آپ دیکھ لیں کہ وہ انسکر جو ہے نا, مطلب کوئی جو ہے نا ڈیورس سے اس کے چہرے پہ کہیں نظر نہیں آتا. اطمینان کے ساتھ اس نے یہ ساری بات کی اور 1 سال سے جو ہے ٹرائل ہوتا رہا ہے, اور ٹرائل کے بعد اب جو ہے جا کے یہ معاملہ جو ہے آج اس انجام تک پہنچا ہے. اب اس میں آپ دیکھ لیں کہ اس 1 سال میں پرائم منسٹر آف پاکستان UN جاتے ہیں, وہ بھی پاکستان اور انڈیا کے تمام معاملات پہ بات کرتے ہیں, کشمیر کے معاملے پہ بات کرتے ہیں, لیکن کلبھوشن یادو کے معاملے پر اس وقت بھی انہوں نے بات نہیں کیا, اور کرنا چاہیے تھا. شاید یہ سمجھ کر بات انہوں نے نہیں کیا کہ یہ ایشو جو ہے اس فورم پر اگین انڈیا اسٹیٹ آف ڈینائل بنا کے, ایشو بنا کے, بہانہ بنا کے جو ٹاکس کے جو کوشش کی جا رہی تھی کہ دونوں ممالک قریب آ جائیں, اس کو سبوتاج کرے گی. وہ کوشش کر رہے تھے کہ معاملات ٹھیک ہو سکیں, لیکن اگر آپ کی دہشت گردی کے واضح مثال یہاں پہ ملے گی تو کیا ہوگا؟ کوئکلی کرنل صاحب, بیکاز یو جسٹ سیڈ کہ آپ نے کہیں اور جانا بھی ہے. سر افضل گرو کو تو کوئی مقدمے کا موقع ہی نہیں ملا, کوئی ویڈیو تھی ہی نہیں. اسی طریقے سے اور کتنی ساری مثالیں ہیں جہاں پر آپ نے تو زحمت ہی نہیں کی کہ آپ ویڈیو ہی بنا لیں. یہاں پہ تو آپ ویڈیو کے اندر آپ کو مسئلہ ہے. دیکھیں افضل گروپ پراپر ٹائپ ٹرائڈ تھا, وہ آپ کی طرح ملٹری کورٹ میں ٹرائڈ نہیں تھا. ہمارے یہاں It was not a military court. Again, we will clarify. آپ کے اجمل قصاب کو ہم نے فری فیئر ٹرائل دیا, and that is how our country. سر پاکستان نے آگے کہا بھی نہیں کہ آپ نے کیوں پکڑا, آپ کیوں, آپ تو شور مچا رہے ہیں, آپ کا ایک سرونگ آفیسر یہاں پر پکڑا گیا. میں یہ ہائی لائٹ کر رہا ہوں کہ ہمارے ملک سر پاکستان سے ٹیم گئی انڈیا, آپ نے اس کو ایکسس ہی نہیں دیا اجمل قصاب سے. ایکسس بھی نہیں دیا, اور افضل ساری ایکسس تھی. ہیڈلی کیس کے پورے ڈاکیومنٹ, اس کے بیانات موجود ہیں. آپ کو سب کو معلوم ہے لکھوی اس میں شامل تھا, اس اٹیک میں ماسٹر مائنڈ تھا, وہ سب کھلے گھوم رہے ہیں. ان کو آپ نے ٹرائل نہیں کرا ملٹری کورٹ میں, ان کو نہیں کوئی سزا ملی. لیکن جو آدمی کانٹریکٹر تھا, جو بیچارہ اپنا روزی روٹی کما رہا تھا, وہاں پہ بزنس کر رہا تھا, اس کو آپ نے اغوا کیا. I'll ask you the same question, کرنل صاحب. جو کویسچن میں نے مارشل صاحب سے پوچھا ہے وہی سوال آپ سے. آپ ایک سرونگ آفیسر ہیں یا رہ چکے ہیں, آپ صرف سے ریئلسٹک بات کریں. ایک سرونگ آفیسر کیسے جا سکتا ہے پاکستان میں نوکری کرنے کے لیے؟ اپنا پاسپورٹ کے نام انہوں نے مبارک حسین پٹیل بتایا, کلبھوشن بھی غلط نام استعمال کیا انہوں نے. حسین پٹیل لکھا ہوا ہے. وہ سرونگ آفیسر نہیں تھا. سر ریٹائر ہونے کے بعد بھی نہیں جا سکتے. سر NOC نہیں ملتا, یہاں 2 سال NOC نہیں ملتا. بھارت نے فوراً NOC دے دیا, نام بھی بدل دیا. آپ کل کا ڈان نیوز پیپر اٹھائیے, اس کے اندر آپ کے ایک لیفٹیننٹ کرنل صاحب نیپال سے غائب ہوئے ہیں کل کو. سر وہ جس طرح غائب ہوئے ہیں, دیٹ از آلسو ویری انٹرسٹنگ کہ وہ کس نے غائب کیے ہیں. اچھا وہ آپ نے بھی ابھی وقت بتائے گا کہ کس نے غائب کیا ہے اور کیوں کیا ہے, یہ ابھی وقت بتائے گا. ابھی اٹ از ٹو ارلی. اور یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ کہیں وہ سیریا میں نہ نکل کے آئے IS کے. ہاں اب آپ جو مرضی کہہ لیں نا, آپ کو ابھی اس کی انکوائری ہونی ہے, اس کی ابھی انکوائری ہونی ہے. اور جہاں تک افضل کلیم کری ہے کہ ان کو جاب کی ایڈورٹائزمنٹ دی گئی نیپال میں, وہاں سے ان کو اٹھا لیا گیا, اور اشارے ہیں کہ را اس میں انوالوڈ ہے. اور UN نے ان کو جاب دی. UN نے, اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ جو ہم بات کر رہے ہیں, جو گفتگو جس میں ہم چلے گئے ہیں, یہ بالکل انٹلیکٹ لیول کی نہیں ہے, تو اس سے میں وڈرا کرتا ہوں. باقی آپ کی وہ ڈیفینیشن ہے نا انٹلیکٹ لیول کی, وہ بات ہے جو آپ کو سوٹ کرے. یہ بائی دی وے افضل گرو کا جو کیس تھا, وہ تو سپریم کورٹ, انڈین سپریم کورٹ کے پاس کوئی قانونی نقطہ نہیں ملا تھا, اور انہوں نے کہا چونکہ ہمارے عوام کے جذبات اور احساسات ہیں لہٰذا اس کو پھانسی دے دیں. یہ ہے آپ کا قانون کا احترام, اور کر کون رہا ہے؟ سپریم کورٹ آف انڈیا. کرنل صاحب چلے گئے ویسے. اور فریاد انہوں نے جو کہا, ارناب گوسوامی ٹائمز ناؤ میں جتنا چیختے ہیں, ان سے یہ پوچھ لیں کہ کیا وہ انٹلیکٹ لیول ہے, کیا وہ انٹلیکٹ ڈسکشن ہوتی ہے. جتنا ڈیبیٹ کرتے ہیں, جتنا چیختے ہیں, انہیں یہ کچھ نہیں کہتے. اور یہاں پر آ کے جو ہے نا اتنے ڈیسنٹ شو میں جو اتنا دلائل کے ساتھ بات کر رہے ہیں, اس پہ بھاگتے ہیں, اور پھر جو ہے نا بھاگتے بھاگتے جو الزام پہ ہم پہ لگا کر جاتے ہیں کہ انٹلیکٹ لیول وہ سینسٹیو ہو رہے ہیں. ان کا پرانا طریقہ کار ہے. we'll take a break, اس کے بعد ہم آئیں اور اس کیس کے اوپر نظر ڈالیں گے. الزام تو لگا دیا کرنل صاحب نے, انڈیا ہی لگا رہا ہے یہ الزام, بٹ we'll have a look کہ کیا سٹوری تھی کلبھوشن یادو کی, کس طریقے سے اس نہج تک پہنچے ہیں, اینڈ امپلیمنٹیشن کے لیے کیا کیا مسائل ہو سکتے ہیں. آفٹر بریک کیپ واچنگ ٹونائٹس فیئر.
एंड वेलकम बैक। कुलभूषण यादव क्या अपने मंतकी अंजाम तक पहुंच सकेगा? डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ इस हवाले से बड़ी कैटेगोरिकली कह चुके हैं कि ये मामला आगे तक लेके जाएंगे। अगर भारत ने जाना है तो भले इसको इंटरनेशनल फोरम तक ले जाए। लेट्स लिसन टू द डिफेंस मिनिस्टर। हमारी सालमियत के खिलाफ और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की पुष्टपनाही करने के लिए एक दुश्मन मुल्क से अगर कोई शख्स आएगा और हमारे सरजमीन पे बैठ के हमारी सालमियत के खिलाफ साजिशें करेगा, हमारे कातलों को जो है वो माली और दूसरी पुष्टपनाही जो है वो प्रोवाइड करेगा, तो उससे तो रियासत बड़ी आही हाथ से निपटेगी और उसके लिए किसी किस्म का रहम या रियायत या कोई और इस किस्म का जज्बा किसी के दिल नहीं होगा, ना होना चाहिए। हम किसी को भी जो है किसी किस्म की रियायत जो है नहीं बरतेगी रियासत जो है, और वो आनी हाथ के साथ इनसे निपटेगी। हम पूरा जो कानून की जो पूरी फोर्स है कानून की और कायदे की हमारी, वो इनके खिलाफ हरकत में आएगी। उनकी जो कन्फेशन है दैट इज ए पब्लिक डॉक्यूमेंट, और भारत अगर शोर मचाएगा तो भारत ने तो शोर मचाना है, भारत को हमारा खैर तो नहीं है। वेरी कैटेगोरिकली वेरी क्लियरली डिफेंस मिनिस्टर ने ये बात कही है स्टेटमेंट के बारे में, जिसके बारे में अभी कर्नल ये कह रहे थे, जो इंडियन कर्नल थे धनवीर सिंह, कि वो जो डॉक्टर लग रही थी उनको। DGISPR ने जो आज इस हवाले से बात की है, लेट्स हैव अ लुक। पाकिस्तान की सालमियत को नुकसान पहुंचाने वाले भारतीय खुफिया एजेंसी के जासूस कुलभूषण यादव को सजाए मौत सुना दी गई है। कुलभूषण यादव का फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल किया गया है। कुलभूषण यादव पाकिस्तान के खिलाफ जासूसी और तखरीबकारी की कार्रवाइयों में मुलविस रहा। कुलभूषण यादव के खिलाफ तमाम इल्ज़ामात साबित हो गए हैं, जबकि भारतीय एजेंट ने मजिस्ट्रेट के सामने अपने जुर्म का इतराफ़ भी किया। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कुलभूषण यादव की सज़ाए मौत की तौसीक कर दी है। भारतीय एजेंट पर आर्मी एक्ट 1952 की दफ़ा 59 और 1930 के सर्विस एक्ट के सेक्शन 3 के तहत ट्रायल किया गया। कुलभूषण यादव को दिफा के लिए लीगल टीम भी मुहैया की गई थी। कुलभूषण यादव के मामले पर इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे किए गए हैं। ये सज़ा बहुत ज़रूरी थी क्योंकि गुज़श्ता कई सालों से पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क में दहशतगर्दी और अलहदगी की तहरीकों को हवा मुसलसल दी जा रही थी और ऐसे लोगों को इबरत का निशाना बनाना ज़रूरी था। ए मार्शल साहब, इस हवाले से भारत ने तो यही इल्ज़ाम लगाना है कि हमने इंसाफ के तकाज़े पूरे नहीं किए, बट यही मामला अगर इंटरनेशनल फोरम पे जाता है तो किस तरीके से हम इसको बताएंगे कि हमने तमाम जो रिक्वायरमेंट थी वो पूरी की है? देखिए जी, बात यह है कि किसी भी मुल्क में अगर कोई गैर मुल्की इस तरह का जुर्म करते हुए पकड़ा जाए, यानी इससे बड़ा जुर्म तो नहीं हो सकता ना। हमारे जैसे वज़ीर दिफा ने कहा कि पाकिस्तान की कौमी सलामती पर अगर कोई इस तरह ज़रबेकारी लगाएगा तो उसके साथ हम कैसे डील करेंगे। ये तो कोई ऐसा सवाल नहीं है कि जिसके जवाब पर किसी को इब्हाम हो। हमारा जो कानून है वो हरकत में आएगा। हमारा कानून बड़ा वाज़ेह है कि कोई भी एस्पियोनाज करता हुआ, सैबोटाज करता हुआ इस तरह गैर मुल्की हमारे इलाके में अगर पकड़ा जाए तो कानून बहुत वाज़ेह है कि उसको डेथ सेंटेंस होगी और उसका बाकायदा कोर्ट मार्शल होगा, FGCM होगा। वो हमने किया, उससे पहले मजिस्ट्रेट के सामने उसको पेश किया। तो क्या दुनिया के किसी भी हिस्से में जब कोई मुजरम इस तरह पकड़ा जाता है तो लॉ ऑफ द लैंड अप्लाई नहीं होता? लिहाजा कौन सा मुल्क है जो उठ के हमारे ऊपर ये उंगली उठाए और कहे कि हमने कोई गलत काम किया है? हमें इतनी काबिलियत होनी चाहिए कि अगर इंटरनेशनल कोर्ट में भी ये मामला जाता है तो हमने ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ फॉलो किया है। हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हैं, हमें उनकी मदद से अपना केस साबित करने में कोई मुश्किल नहीं होनी चाहिए। हाँ, ये अलहदा बात है कि इस दौरान इंडिया जो है क्या वो सोया हुआ था? उसे नहीं मालूम था कि ये जो शख्स है इसके बारे में हम छानबीन भी कर रहे हैं, तफ्तीश भी कर रहे हैं। फिर जो इसकी वीडियो आई थी वो भी हमने दुनिया को दिखा दी, तो फिर वो चले जाते इंटरनेशनल कोर्ट। वो तो आज तक नहीं गए, आज ये वावेला मचाना शुरू कर दिया। उनका काम ही प्रोपेगेंडा है। ये बात डिफेंस मिनिस्टर ने कही है, राइट? आज दोबारा ये बात डिफेंस मिनिस्टर ने कही है। अगेन हम आपको इंडिया की तरफ से जो मुसलसल आज हमने देखा एक स्टॉर्म था उनके मीडिया के ऊपर, उसकी एक और मिसाल दिखाएंगे। लेट्स वॉच इंडियन मीडिया।
कई सवाल उठते हैं। जिस तरीके से भारतीय नागरिक कुलभूषण जाधव को गिरफ्तार किया गया, फांसी की सजा सुनाई गई है, जिस तरीके से पूरे मामले का ट्रायल हुआ है, एस्पियोनाज के केसेस में भी, जासूसी के केसेस में भी इस तरीके से ट्रायल नहीं होता है जिस तरीके से ट्रायल कुलभूषण जाधव के मामले में पाकिस्तान ने करने की कोशिश की है। आप देखें कि भारत में रंगे हाथों पकड़े गए आतंकवादियों के साथ भी जिस तरीके से ट्रायल चला है, चाहे वो कसाब का मामला हो या इस समय जो नावेद का मामला है या बिलाल का मामला है, इन सारे आतंकवादियों के मामले में भी आप देखें तो उन्हें फ्री एंड फेयर ट्रायल का मौका दिया जा रहा है, उनकी बात रखने का मौका दिया जा रहा है। लेकिन मिलिट्री कोर्ट्स ने में जिस तरीके से महज 1 साल के अंदर कुलभूषण जाधव के मामले का निपटारा किया है और फांसी की सजा तक पहुंचा दिया गया है, ये पूरा मामला सवाल उठाता है जिस तरीके से पाकिस्तान ने इस मुद्दे को गढ़ने की कोशिश की। बिलाल सूफी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग ऑन द प्रोग्राम। से भारत का ये इल्जाम लग रहा है, जाहिर है उन्होंने ये इल्जाम लगाना है, लेकिन लुकिंग एट दिस केस, पाकिस्तान का केस कितना मजबूत है अगर ये इंटरनेशनल फोरम तक जाती है बात? अगर देखिए, इंटरनेशनल फोरम पर तो ये बात पाकिस्तान की तरफ से जानी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान का मौक़िफ़ ये है कि पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान की अफवाज काउंटर करना चाहती हैं टेररिज्म को, और उस बारे में वो डिटरमिन्ड हैं और उस बारे में उन्होंने कुर्बानियाँ भी दी हैं, उन्होंने अपने रिसोर्सेज भी डिप्लॉय किए हैं काउंटर करने के लिए टेररिज्म को, फौज, रेंजर्स, पुलिस, सारा कुछ, क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम। और ये इस नौयत का जो नेटवर्क है, जब कोई इस तरह का जासूस पकड़ा जाता है तो वो नेटवर्क पाकिस्तान की इन कोशिशों को डिफीट कर रहा है। यानी पाकिस्तान एक जानिब बैनुल अक़वामी कानून में जो काउंटर टेररिज्म की ऑब्लिगेशंस हैं उनको परफॉर्म करना चाहता है पूरी दिलजहमी के साथ, लेकिन इस तरह की इंटरवेंशन बाय अ स्टेट एक्टर इनसाइड पाकिस्तान इज ट्राइंग टू डिफीट। तो पाकिस्तान का केस ये बनता है कि इंडिया की इंटरफेरेंस की ये एविडेंस है, जिससे ये चीज नजर आती है कि पाकिस्तान में जो धमाके हो रहे हैं और पाकिस्तान में जो नॉन स्टेट एक्टर्स को मजबूत करने की साजिश की जा रही है, उसमें कोई और रियासत इन्वॉल्व नजर आती है। तो पाकिस्तान का केस ये है, सिर्फ इंडिविजुअल क्रिमिनल रिस्पॉन्सिबिलिटी का इशू नहीं है। यानी कुलभूषण जाधव की जाती ऑफेंस तो अपनी जगह, उसकी सजा अपनी जगह, उसका लीगल प्रोसेस अपनी जगह, मगर जब कुलभूषण यादव इस चीज को एक्नॉलेज करता है कि वो एक इंडियन गवर्नमेंट के कहने पे ये सब कुछ कर रहा है, तो फिर रियासत के साथ वो लिंक अपना रिकॉर्ड पर ले आया है। और ये बहुत वायलेशन समझी जाती है कि कोई एक रियासत दूसरी रियासत में इंटरवीन करेगी, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ नॉन इंटरफेरेंस की बड़ी सीरियस वायलेशन है। राइट एंड आई कम टू यू नासिर हुसैन शाह साहब। पीपल्स पार्टी बड़ा वोकली वर्बली इस बात को बार बार इल्जाम लगाती रही है PMLN पे कि वो सॉफ्ट है और कुलभूषण यादव, क्या अब फुल सपोर्ट देगी पीपल्स पार्टी डेथ सेंटेंसिंग के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। देखिए, इस मामले में कोई पॉलिटिक्स या इस तरह की कोई बात नहीं है और पीपल्स पार्टी मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करेगी इस मामले पे गवर्नमेंट को या हमारी जो जिन अदालतों ने इनको सज़ाएँ दी हैं, जिस तरह उसका ट्रायल हुआ है, क्योंकि ये तो बिल्कुल एक हकीकत है कि हमारा जो पड़ोसी मुल्क है वो काफ़ी इस तरह की सरगर्मियों में यहाँ पे मुलविस है और काफ़ी अरसे से उसका पूरा काफ़ी नेटवर्क यहाँ पे मुख्तलिफ दहशत गर्दी या और भी इस तरह के मज़मूम अज़ाइम में वो लोग यहाँ पे रहे हैं। इवन अगर अब CPEC को देख लें, उस पर जो काम हो रहा है, मैं मिसाल दे दूँ अपने सूबे में, और मेरा अपना डिस्ट्रिक्ट है सक्खर, वहाँ पे भी चाइनीज़ पर एक हमला हुआ और उसमें भी जब इन्वेस्टिगेशन की गई तो उसका भी ये हुआ कि जी वो इंडिया से फंडिंग्स हुई है उनको, और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं जिनमें ये लोग इन्वॉल्व हैं। अब ये जो आप दिखा रहे थे कि जो उनकी मीडिया पे जो बातें आ रही थी वो बिल्कुल झूठ बोल रहे थे, और जिस तरह वो ट्रायल करते हैं या जिस तरह वो हमारे लोगों को, बेगुनाह लोगों को वहाँ पे जिस तरह की सज़ाएं या जो बिल्कुल मौका नहीं दिया जाता, इधर तो इसको मुकम्मल तौर पर मौका भी दिया गया और उसको ट्रायल भी हुआ और इस पे सबूत भी हैं जो जिसमें ईरान से भी ये आए और वहाँ पे पूरा एक सिलसिला था, और आप देख रहे हैं कि ये कहाँ पे काम कर रहे हैं और वहाँ पे इन्होंने बहुत इनका नेटवर्क भी है और जिसमें काफ़ी लोग पकड़े भी गए हैं। इसी की आई थिंक ये आपने बड़ा अहम नुक्ता हाईलाइट किया है, जो ईरान का बीच में नुक्ता आता है, दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। हम इस पे डिस्कस करेंगे, बट आफ्टर ब्रेक कीप वाचिंग टुनाइट फेरिया।
वेलकम बैक। वक्फे पे जाने से पहले नासिर शाह साहब ने ख़ास तौर पर जिक्र किया ईरान का। जो ईरान इक्वेशन है, शाही साहब, आई वांट यू टू कमेंट ऑन दैट। लेकिन कुछ अर्से पहले हमारे पास बलूचिस्तान गवर्नमेंट के स्पोक्स पर्सन अनवारुल हक काकर साहब मौजूद थे और उन्होंने क्या कहा था कुलभूषण यादव के हवाले से। लेट्स वॉच दैट। कुलभूषण के ख़िलाफ़ मैं फिर आपको ये ऑन द बेसिस ऑफ इंफॉर्मेशन कह रहा हूँ कि ये एक इसके अंदर लीगैलिटी और टेक्निकल लीगैलिटीज़ के इश्यूज़ इन्वॉल्व हैं और वो बहुत जल्द कौन से कोर्ट में सामने आएगा मैं प्रीमेच्योरली उस पर कमेंट नहीं करना चाहता क्योंकि ये सेंसिटिव मैटर है, लेकिन उसका लीगल कोर्स आप और पूरा मुल्क ज़रूर देखेगा। एंड ये कुछ अर्से पहले का प्रोग्राम है, बट ही वॉज वेरी क्लियर कि ये मामला आगे तक जाएगा। बलूचिस्तान गवर्नमेंट का इस मामले में बड़ा क्लियर मौक़िफ़ रहा है। आज जो हमने जहाँ ईरान इक्वेशन, वो अब हम कैसे इंटरनेशनली उस पर बात कर सकते हैं? देखिए ईरान, The nexus between India and Iran. इंडिया और ईरान जो है ना एक ह्यूज इन्वेस्टमेंट है, बहुत बड़े 1.5 बिलियन डॉलर्स जो है ना एक पैकेज इंडिया जो है वो ईरान को देने जा रहा है और इसी पैसों से चाबार पोर्ट को डेवलप करने जा रहे हैं और साथ ही एक रोड जो है जायदान से लेकर सेंट्रल अफगानिस्तान तक जरंग दिलाराम रोड के नाम से ऑलरेडी इंडिया के ताउन से अफगानिस्तान में कंस्ट्रक्ट हो चुका है और इंडिया का प्लान है कि सेंट्रल अफगानिस्तान बैमन में 600 मिलियन डॉलर्स के आयरन ओर के ज़खायर मौजूद हैं जिसे वो एक्सप्लोर करके इसी रूट के ज़रिए चाबार और चाबार से फिर पहुंचाना चाहते हैं इंडिया, नंबर 1। लेकिन ये सारा एक्टिविटी जो उन्होंने शुरू की, गो कि चाबार का पुराना इनका प्लान था, लेकिन सीपैक लॉन्च होने के बाद अब इंडिया जो है इस पे एक्टिव हुआ है और अनफॉर्चुनेटली ईरान इन तमाम सेंसिटिविटीज़ को जानते हुए भी उन्होंने इंडिया के साथ जो है ना मुआहदा कर लिया है। और मैं आपको आगे ये बताता चलूं कि गवादर से काबुल तक का जो रास्ता है ये सिर्फ 1200 किलोमीटर है, जबकि चाबार और काबुल ये 1865 किलोमीटर है। ये वायबल भी नहीं है। ईरान भी इस बात को जानता है और इंडिया भी। उसके बावजूद इस पे इन्वेस्टमेंट का एक ही मतलब होता है कि सीपैक को फ्लॉप किया जाए, सीपैक के रास्ते में रोड़े अटकाए जा रहे हैं, क्योंकि सीपैक के थ्रू चाइना जो है ना आइंदा 8-10 सालों में ये जो प्रोडक्शन आ गई, इतनी ह्यूज इकोनॉमिकल एक्टिविटी होने जा रही है, उसके बाद चाइना इज गोइंग टू बी फर्स्ट लार्जेस्ट इकोनॉमी और पाकिस्तान दुनिया के टॉप 10 और टॉप 15 इंटरेस्ट है, म्यूचुअल इंटरेस्ट है जो भारत का इस मामले में ईरान के साथ है। मगर कि ईरान की सरजमीन का जिक्र आया कुलभूषण यादव में, इस हवाले से हुकूमत का क्या मौक़िफ़ होता है? लेट मी गो टू शाह लतीफ़ साहब। शाह लतीफ़ साहब, ये कितना कंसिडरिंग कि जो हमारी टाइज हैं ईरान के साथ और इस हवाले से हमने एक देखा भी पास्ट में थोड़ा सा तल्ख़ तजुर्बा, क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए अब पाकिस्तान की डिप्लोमेटिकली? देखें जी, आपको याद होगा कि जब पिछली मरतबा ईरान के सदर आए थे और उसी वक्त ये कुलभूषण यादव वाला मामला हुआ था और उसका वीडियो बयान भी आया जिसके अंदर उसने कहा कि हाँ मैं चाबहार में था, 2 साल से वहाँ काम कर रहा था और वहाँ से उसका पाकिस्तान आना जाना था। तो जो हमारी शिकायत थी, आपको याद होगा, वो आर्मी चीफ जो थे उन्होंने सदर साहब से मुलाकात में उस शिकायत का जिक्र कर दिया। गो उसे पसंद नहीं किया गया, मगर बात यह है कि जो हक़ाइक़ हैं वो तो अपनी जगह हैं। अब कहा यह जा रहा था कि ये हुकूमत के लेवल पर बात करना चाहिए थी, चलें इसको भी वज़न दे देते हैं, हुकूमत के लेवल पर बात हो जाती। मगर इसमें कोई दो राय नहीं होनी चाहिए कि मफादात 2 मुल्कों के आपस में हो सकते हैं। हिंदुस्तान और ईरान के म्यूचुअल जो बेनिफिट्स हैं उसका तकाजा बहुत हो सकता है, मगर ये तो कहीं इसकी इजाज़त नहीं है कि ईरान की ज़मीन इस्तेमाल की जाए। एक दहशतगर्द जो है वहाँ पे डिप्लॉय किया गया है और इस काम के लिए इस्तेमाल की जाए कि हमसाया मुल्क पाकिस्तान को नुकसान दे। ये कैसे हो गया कि वो 2 साल तक शख्स बलोचिस्तान खुला आता जाता रहा और उसने कहा कि मैं चाबहार से ही आता जाता रहा, चाबहार में वो एस्टेब्लिश था। तो मेरे ख्याल में ये ईरानी हुकूमत की जिम्मेदारी थी। अब आपने कहा कि अब हम इसको चीज़ को हल कैसे करें। देखें, ये सारे मामले मुज़ाकरात के ज़रिए हल हुआ करते हैं। ईरान हमारा हमसाया मुल्क है, हमारे उससे पुराने ताल्लुकात हैं। हम बिल्कुल मानते हैं कि अगर हिंदुस्तान के साथ आपके ताल्लुकात हैं, आप उनको इस्तवार रखिए, मगर हमारी कीमत पर इस्तवार नहीं रख सकते। लिहाजा हमें उनके साथ ये बातचीत करना होगी। हमारे पास जो सबूत हैं वो देकर हमें अपना केस उनके सामने रखना होगा। आज ईरान इस पर भी तो सामने आ गया है कि उसने सीपैक को ज्वाइन करना है, तो क्या उसके हमारे साथ ताल्लुकात हैं?
کیا ایران کی زمین بھارت کے خلاف استعمال کی جائے گی اگر اس کے ساتھ تعلقات ہیں؟ ہمارا ہرگز ایسا نہ مقصد ہے اور نہ ہم کسی کو ایسی سچویشن میں ڈالنا چاہتے ہیں. تو تجارتی معاملات اپنی جگہ, ریلیشن شپ اپنی جگہ, مگر دوست ملک کے خلاف کوئی بھی قدم, اور یہی آرمی چیف نے میسج دیا تھا, اگر ایران کی زمین سے اٹھایا جاتا ہے تو ہمارا حق بنتا ہے کہ ہم اس کا شکوہ کریں. رائٹ, بٹ اس میں جیسے کہ آپ نے خود ہی کہا کہ اس بات کو پسند نہیں کیا گیا تھا ان ڈپلومیٹک سیکٹر, خاص طور پہ گورنمنٹ کے, اور یہ مسئلہ شاید رہے گا. صدیق فاروق صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. صدیق فاروق صاحب, جو کلبھوشن یادو کا ڈیتھ سینٹنس ہے اس پر بھارت کی طرف سے اعتراض اٹھایا جا رہا ہے, حکومت کیا اس معاملے کو آگے تک لے کے جا سکے گی؟ یہ ڈیتھ سینٹنس ہو جائے گا؟ میں سمجھتا ہوں جی کہ ضرور. مجھ سے میری ذاتی رائے پوچھیں تو میں تو یہ کہوں گا کہ ایسا آدمی جسے انڈیا نے بھی تسلیم کر لیا کہ وہ ان کی نیوی کا ہے, چاہے جو بھی کریں, اور اس کے بعد وہ یہاں تخریب کاری اور سنگین تخریب کاری میں جس کے نتیجے میں بہت زیادہ تعداد میں ہماری جانیں جو ہیں, ہمارے لوگ شہید ہوئے ہیں, اس کو ایک دفعہ سزائے موت تو کیا 100 دفعہ سزائے موت دینی چاہیے. سو گورنمنٹ کا یہی ریزالو ہے. صدیق فاروق صاحب, آپ نے کہا یہ آپ کی ذاتی رائے ہے, بٹ پی ایم ایل این کا یہی ریزالو ہے کہ اب سینٹنس تو ہو گیا, اس کو آگے تک لے کے جایا جائے. میں ان لوگوں پر مجھے حیرت ہوتی ہے جن کا یہ خیال یا جو پروپیگنڈا کرتے ہیں کہ جی نواز شریف صاحب کی حکومت بھارت کے لیے بڑا نرم گوشہ رکھتی ہے. ہم یہ بات یاد رکھیں, اور یہ حکومت کی بات میں کر رہا ہوں, حکومت اس طرح کے لوگوں کے بارے میں قطعا نرم گوشہ نہیں رکھتی. میں سمجھتا ہوں اس سزائے موت پر لازماً عمل درآمد ہوگا, لازماً عمل درآمد ہوگا. اور جہاں جہاں ان سے معلومات کلبھوشن سے ملی ہے, جو اس نیٹ میں تھے اور انہوں نے نقصان پہنچایا ہے, مجھے امید ہے کہ ہمارے متعلقہ اداروں نے اب تک ان لوگوں کو پکڑ بھی لیا ہوگا. ان کے ساتھ کسی قسم کی کوئی روح رعایت نہیں ہونی چاہیے, اور اگر ہم ان کے ساتھ روح رعایت کریں گے تو اس کا مطلب ہے ہم پاکستان کے دفاع, پاکستان کی سلامتی پر کمپرومائز کریں. ناصر حسین صاحب, کتنا ممکن ہے کہ امپلیمنٹیشن ہوگی؟ کیا کیا پریشر ہو سکتا ہے پاکستان کے اوپر؟ ہمیں تو پورا یقین ہے کہ 100% اس پہ امپلیمنٹیشن ہوگی, اور جب ہمارے پاس مکمل طور پر ثبوت ہیں اور اس سے دیگر لوگ بھی پکڑے گئے ہیں تو انٹرنیشنلی بھی ہمیں سپورٹ ملے گی. لیکن ارلیئر جو میں نے کہا ایران سے جو اس کا واسطہ تھا, چابہار سے یہ آیا, لیکن ایران ہمارا برادر ملک ہے اور اس نے ہمیشہ ہمیں سپورٹ کیا ہے. تو اس کا مطلب یہ قطعاً نہیں تھا کہ وہ کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی میں شامل ہیں. لیکن یہ جب وہاں سے آیا تو اس بات کا, جیسے ہمارے دوسرے مہربان دوست نے بھی کہا, کہ انہیں ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے, اور اگر کوئی اور بھی مزید وہاں کوئی ایسا نیٹ ورک کام کر رہا ہے ہمارے اگینسٹ ملک کے, تو اس پر ان کو ایکشن لینا چاہیے. تو ہم لوگ تو اس میں سب ایک ہیں. آپ پروگرام میں تھوڑا سا لیٹ شامل ہوئے, جو کرنل دھرمویر انڈیا سے ہمارے ساتھ شامل تھے, انہوں نے بھی ایران کا حوالہ دیا کہ ایران ہمارے موقف کی تائید کر رہے ہیں. دیکھیں, وہ تو چاہیں گے کہ ہمارے آپس میں اختلافات بڑھیں, کیونکہ ایران ہمیشہ اسٹینڈ لیا ہے کھل کے ہمارے ساتھ. مے بی بزنس ایکٹیویٹی میں ان کا زیادہ بات ہو, کوئی ریلیشنز ہوں انڈیا کے ساتھ, لیکن جب بھی کوئی اس طرح کی بات ہوئی ہے تو انہوں نے ہمیشہ اسٹینڈ پاکستان کے ساتھ لیا ہے, اور انہوں نے ہمیں بھی کافی اچھی چیزیں آفر کی ہیں. لیکن ایک چیز پہ ہم لوگ سب ساتھ ہیں, جتنی پولیٹیکل پارٹیز ہیں پاکستان کی, وہ اس میں سب محب وطن ہیں. ہمارے سیاسی اختلافات اپنی جگہ پہ, لیکن اس معاملے میں ہم سب ساتھ ہیں, اور کلبھوشن کو یہ سزا جس طرح پیپلز پارٹی کی ہے گورنمنٹ کو بالکل on this issue. This is a very welcome thing that you have said. شاہد صاحب, فل سپورٹ اگر پارلیمنٹ کی بھی ہو, دیگر حلقوں کی بھی ہو, کیا پاکستان یہ امپلیمنٹیشن کروا سکے گا اس کے اوپر, کنسیڈرنگ کہ پریشر ہوگا؟ نہیں, پریشر تو ہوگا. جیسے ساری پولیٹیکل پارٹیز ساتھ ہوں, ہماری پارلیمنٹ ساتھ ہو, تو پھر اور کون ہے جو اس کے راستے میں رکاوٹ کا باعث بن سکتا ہے؟ یہ تو فیصلہ یعنی ایک تو کورٹ نے سنا دیا, اب اس پر عمل درآمد کرانا ہماری حکومت کا فرض ہے. اور حکومت کے لوگ اگر آپ کے سامنے پولیٹیکل پارٹیز کے ریپریزنٹیٹیوز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سب ایک ہیں, ہم مانتے ہیں کہ ہم سب ایک ہیں, جہاں پاکستان کی سلامتی کا تعلق ہے اور یہ اس کے اوپر واقعی ایک ضربے کاری تھی,
تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کی راستے میں کوئی بھی رکاوٹ بن سکتی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ جتنی یہ جو جلدی تاثر اس دیا فیصلے گیا پر جو عمل صدیق الفاروق صاحب نے بھی ذکر کیا، یہ جو تاثر دیا گیا کہ کلبھوشن یادو پہ شاید گورنمنٹ اور ملٹری بالکل ایک پیج پر نہیں تھے. آپ نے خود ہی ذکر کر دیا جب ماضی میں ایک بات ہوئی، اس کے علاوہ جب پرائم منسٹر باہر گئے تھے یہ ذکر کر دیا شہوانی صاحب نے، اس وقت ایکسپیکٹیشن تھی کہ شاید وہ نام لیں گے کلبھوشن یادو کا. کیا ابھی بھی ہمیں یہ سپلٹ محسوس ہو رہا ہے یا اب اکٹھے ہیں سب؟ نہیں، میرے مطابق دیکھیں جب فیصلہ اب ہو گیا تو کوئی سپلٹ کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. میں نہیں سمجھتا کہ اس پر کسی قسم کا سپلٹ ہونا چاہیے. ہاں، ماضی میں اگر لوگوں کے کچھ اس بارے میں شک و شبہات تھے تو وہ شاید اس وجہ سے تھے کہ لوگ توقع رکھتے تھے کہ ہم بھی لابی کریں. آپ کو پتہ ہے نا کہ بھارت جو ہے وہ پاکستان کے خلاف جو پروپیگنڈا کرتا ہے وہ دنیا کو قائل کر لیتا ہے. یعنی ڈوزیئرز بھرے ہوئے ہیں بھارت کی دہشت گردی کے بارے میں جو وہ پاکستان میں کراتا رہا. ہم نے UN تک پہنچا دیے، مگر اس کے بارے میں ہماری لابنگ اس لیول کی نہیں کہ بھارت ایک غلط مقدمے کو بھی پاکستان کے خلاف سچ ثابت کرنے میں کامیاب ہو جاتا ہے. ہم اپنی سفارتکاری اور اپنی لابنگ جو ہے ہم اس کو اس حد تک مضبوط نہیں کر پاتے کہ ہمارا جو حقیقت کے اوپر بنا ہوا کیس ہے ہم وہ بھی دنیا کو اس پر قائل کر سکیں. یہ شکایتیں پاکستان میں لوگوں کو ہیں. جی ایبسلیوٹلی اور بجا ہے. تھینک یو سو مچ جینٹلمین فار بینگ آن دا پروگرام. بگ ڈے یقیناً امپلیمنٹ کے حوالے سے ہمیں یہی نظر آیا. ہم پیپلز پارٹی نے بھی کہا کہ فل سپورٹ دیں گے حکومت کو، سیاست تمام بلائے طاق رکھے، اس معاملے پر سب اکٹھے ہیں. بھارت کی طرف سے کنسرن شو کر دیا گیا ہے. یقیناً پریشر بہت آئے گا، لیکن لگ یہ رہا ہے کہ پاکستان کی اسٹیٹ جیسے کہ شاہد لطیف صاحب نے کہا کہ یونائٹڈ ہے اس معاملے پر، تو معاملے کو آگے تک امپلیمنٹیشن تک لے کے جائے گی. ڈو گیو می یور فیڈ بیک آن مائی فیس بک پیج اور آن مائی ٹویٹر اکاؤنٹ. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.